अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपकी होस्ट मेजबान नबीहा एजाज, एक नई सुबह के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर। आज का हमारा शो हमारे जो रूटीन पैटर्न है उससे थोड़ा सा डिफरेंट होगा। एंटरटेनमेंट शो नहीं है, मगर हमारा आज का शो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। आज के शो में हम आपको बताएंगे कि फर्स्ट एड किट घर में कौन कौन सी ज़रूरी चीज़ें हैं या अशियाँ हैं जो आपकी फर्स्ट एड किट में होनी चाहिए, स्पेशली वो घर जहाँ पर बच्चे मौजूद हैं। बहुत सारे, कुछ तो बच्चे बड़े भी होते हैं ना वैसे, जो अक्सर चोटें जिनको लग रही होती हैं। तो घर में खुदा ना हादसा छोटे मोटे वाकयात या हादसात हो रहे होते हैं। मतलब किचन में अगर जो लोग जाते हैं, हाथ का जल जाना, उंगली का कट जाना, तो आपको अगर अल्लाह ना करे कि कभी कोई बड़ा हादसा पेश आता है तो आपने उससे किस तरह से अपना बचाव करना है। अगर घर में कुछ अफराद गिर जाते हैं या कहीं पे मोच आ जाती है या हड्डी के खुदा ना खास्ता टूटने का खदशा होता है, तो ऐसा पेशेंट उस वक्त बहुत ही तकलीफ में होता है, बहुत पेन में होता है। एम्बुलेंस को आने में या आपको हॉस्पिटल जाने में वक्त लगता है। तो घर में जो मौजूद अफराद हैं उनको इतनी अवेयरनेस होनी चाहिए कि अगर आपका हाथ जल गया है या कोई और मामला पेश आया है तो उससे कैसे बचना है। स्पेशली मैंने बात की कि जो बच्चे मौजूद होते हैं जिन घरों पे, वहाँ पे माओं को अक्सर बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज होता है। तो आज हम उस नॉलेज में इजाफा करने वाले हैं। मैंने माओं का जिक्र इसलिए किया क्योंकि बच्चे हर वक्त कोई ना कोई ऊट पटांग हरकत करते रहती है। मेरी बेटी, मैं अक्सर उसका जिक्र करती हूँ हमारे शो में कि शी इज़ 1.5 ईयर ओल्ड नाउ, और वो चलती है माशाल्लाह, भागती है, और मैंने अपने घर की सारी जो चीज़ें जो नीचे मौजूद है उनको मैंने उठा के तो मैंने ऊपर रख दिया, क्योंकि उसमें कांच भी है, शीशा भी है, कोई भी चीज़ है जिससे वो बच्चा नुकसान अपना उठा सकता है। सेलिना आजकल एक हरकत करी कि वो किचन में जाती है और किचन में चूल्हे तक हाथ रखने की कोशिश करती है, जहाँ पे आपका हांडी पड़ी होती है, सॉस पैन्स होते हैं पानी चाय वगैरह के लिए, तो बहुत केयर की ज़रूरत होती है। अभी रिसेंटली मैंने अपनी फ्रेंड का बेटा देखा जिसने चाय गिरने से अपना पूरा बाजू जला लिया, बहुत बुरी तरह से उसकी बर्निंग हुई। अनफॉर्चुनेटली उस माँ को उस वक्त नहीं पता था कि फर्स्ट एड बच्चे को कैसे देनी है। बच्चा बहुत देर तकलीफ में रहा, रोता रहा, लेकिन हमें सिर्फ यही पता है कि टूथपेस्ट लगा दो या जो है वो ठंडा आटा लगा दो तो उससे आपकी पेन रिलीफ होती है। दोनों आज हम हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे आज हम जानेंगे, उनका ओपिनियन, टिप्स लेंगे। हर्बल भी है घर में टोटकाज, आप अपने किचन से ही फौरी तौर पर अपने पेशेंट को कैसे रिलीफ दे सकते हैं, वो टिप्स हम आप तक पहुंचाएंगे। और साथ साथ जो मेडिकल साइंसेज है या जो डॉक्टर हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो क्या कहते हैं कि डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, वो भी हम बात करते रहेंगे। आपकी कॉल्स भी शामिल करेंगे हमारे शो में। तो तारुफ करवाती हूँ हमारे आज के मेहमानों का। हमारी आज की बड़ी प्यारी मेहमान हैं। वैसे तो इनका ताल्लुक जो है वो इनका जो प्रोफेशन है वो तिब से इनका ताल्लुक है, शी इज़ अ डॉक्टर, लेकिन उसके साथ साथ ये बहुत ज़बरदस्त काम ये कर रही हैं कि शी इज़ अ जर्नलिस्ट ऑल्सो। ये प्रोग्राम होस्ट करती हैं, डिफरेंट होस्टिंग के प्रोग्राम्स में आप इनको देखते रहते हैं, और अपनी ओपिनियन भी बड़ी ज़बरदस्त हर टॉपिक के ऊपर रखती हैं। तो इनसे हम आज दोनों तरह से बातें करेंगे कि घर में जब अल्लाह ना करे कि कुछ कोई मसला पेश आता है या कोई चोट लग जाती है, तो ये डॉक्टर साहिबा जो हैं ये अपनी फर्स्ट एड किस तरीके से करती हैं। हमारी आज की पहली मेहमान तारुफ करवाएंगे डॉक्टर अरूबा का। उनके साथ तशरीफ रखते हैं हमारे आज के दूसरे मेहमान, ही इज डॉक्टर शहजाद करीम भट्टी, इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट एंड पेन मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट हैं। हम आपको हमारे शो में खुशामदीद कहते हैं। हमारे अगले मेहमान अब तो मतलब कि इतना ये रेगुलर आते हैं हमारे शो में और इतनी ज़बरदस्त घरेलू टिप्स देके जाते हैं कि इनके तारुफ में या बल्कि जो दोनों हमारे मेहमान हैं इनकी अब तारीफ में मैं क्या कसीदा सुनाऊंगी कि इनका जो काम है या जो इनके टिप्स हैं वो खुद ही बोलती हैं कि इतनी अच्छी और आसान चीज़ें जो कि आपके घर में आपके किचन में मौजूद होती हैं उससे ही आपको रेमेडी बताएंगे। तो हमारे जी मेहमान डॉक्टर फैसल साहब और उनके साथ उनसे थोड़ा सा आगे फासले पे तशरीफ रखते हैं हकीम अहमद सलीमी साहब, जिनसे हम रेमेडीज जानेंगे। तो सबसे पहले किस चीज़ का करें? सबसे ज़्यादा मैं सोचती हूँ डॉक्टर रूबा से बल्कि पूछती हूँ कि सबसे ज़्यादा
ایسا کون سا مسئلہ یا چھوٹا موٹا حادثہ ہوتا ہے جو گھر میں آئے روز ہوتا رہتا ہے, تو پھر اس کی ہم ذرا ٹپس لیں گے ہمارے ایکسپرٹ سے. نبیہ, جو سب سے کامن ہے وہ سب سے پہلے آپ نے کچن کا ہی ذکر کیا ہے. کچن سے ہی سٹارٹ ہوتا ہے. آپ سارا وقت چھری سے کام کر رہے ہوتے ہو, جو ہوتا ہے کٹس لازمی لگتے ہیں, یا ہاتھ جلنا. یہی کہہ رہی تھی کہ کبھی فرائی کر رہے ہیں, گرم پتیلی پکڑ لی. اور بچوں میں پیشنٹس میں نے بہت دیکھا ہے, گھروں میں گرم دودھ ابال کے رکھا ہوتا ہے, پانی ابال کے رکھا ہوتا ہے, یا بچوں کے قریب ہوتا ہے, یا ایکسیڈنٹلی بہت برے برنز ہوتے ہیں. اور وہ برنز جو ہیں وہ ٹیمپریری نہیں ہے کہ جی اتنا سا پیچ تھا ٹھیک ہو گیا, جو ایسے بوائلنگ ہاٹ واٹر یا اسٹیم سے ہوتے ہیں نا پاس, تو وہ چھوٹا نقصان نہیں کرے گا کیونکہ اس کو پتہ نہیں ہے اس کی تکلیف کی نوعیت کا نہیں پتا. ہم تو فوراً سے پہلے بچہ تو چلا. اب میں یہاں پہ آپ کی بات کو بھی کیونکہ بتانا ضروری ہے یہاں پہ آڈینس کو, ہماری فیملی فرینڈز میں یہ ہوا کہ مدر اب کہیں پہ ہیلپ ہوتی ہے, کہیں پہ ہیلپ نہیں کسی گھر میں ہوتی, تو وہاں پر بچے یوزلی ماؤں کے پیچھے ہی جا رہے ہوتے ہیں. تو وہ ماں نے کڑھائی میں گرم گرم تیل تھا, وہ آئی ڈونٹ نو کہ وہ فلور پہ پڑا ہوا تھا یا کہاں تھا, وہ بچی رول کرتے ہوئے آئی اور اس کڑاہی میں گر گئی, اور اس کی ساری بیک سائڈ پچھلا اس کا حصہ بری طرح وہ جھلس گئی, اور پھر لاہور میں اس کا ٹریٹمنٹ کافی. اور 2 سال کی بچی. تو یہ حادثات وہ ہیں جو گھر میں آتے ہیں. ہم اپنے ایکسپرٹس کی رائے تو لیں گے, لیکن جہاں جہاں آواز جا رہی ہے پلیز اپنے بچوں کا بہت خیال رکھا کریں, اسپیشلی وین دے آر ان کچن, کیونکہ کچن میں آپ نہیں سسٹم اٹھا کے اوپر رکھ سکتے نا, سارا کمرے کا تو آپ کر سکتے ہو. تو یا تو ان کو مت آنے دیں, کسی کی رسپانسبلٹی لگائیں, یا پھر خود ٹیک کیئر کریں اس ٹائم پہ. یا پھر جب ایسی کوئی بوائلنگ پاپنگ چیز ہوتی ہے تو اس کو سیف جگہ پہ رکھیں انٹل بچے کی ریچ سے الگ. بچے کیونکہ یہ جو برنز ہوتے ہیں یا اسٹیم کے یا بوائلنگ واٹر کے یا کسی بھی چیز کے, وہ لائف ٹائم سکارز چلتے ہیں. وہ یہ نہیں ہے کہ ایک دن میں ٹھیک ہو جائے, اتنا سا سکار تھا پورے پورے لمبس جل جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ پھر ہمارے ہاں جو بچوں کے معاملات ہوتے ہیں کتنے سینسٹیو ہوتے ہیں, اور افسوس کے ساتھ ہمارے یہاں کوئی پراپر برننگ یونٹس ہاسپٹلز نہیں ہے جو کہ کور کرتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, اور پھر جب بچیاں بڑی ہوتی ہیں, جوان ہوتی ہیں, اور وہ سکار ان کے ساتھ رہتا ہے, تو انفارچونیٹلی ہم اس معاشرے کا بھی حصہ ہے نا جہاں پر پھر رشتے میں مسئلہ ہو جانا, بچی کے چہرے پہ داغ, اور وہ ایک ریجیکشن, اور بدقسمتی سے یہ ایک المیہ ہے ہمارے معاشرے کا. لیکن نبیہا what I think کہ دیکھیں یہ چیزیں بعد میں آتی ہیں, یہ سیکنڈری ہے. سکار از ناٹ کہ بس آپ کا ایک کوئی کٹ مارک ہوگا. سکار کا مطلب یہ ہے کہ جب اتنے بڑے پیمانے کے اوپر وونڈ ہوتا ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے پرسنٹ برن ہوا ہے, اس کے بعد آپ کے سکن چینجز ہی نہیں, آپ کے اندر مسل چینجز آتے ہیں. وونڈ نے جب کانٹریکٹ ہونا ہے, اگر وہ آپ کا لمب ہے, آپ کے کوئی ہاتھ بازو ہیں, تو انہوں نے کانٹریکٹ ہو جانا ہے, وہ شرنک ہو جائیں گے, ان کے الائنمنٹ نہیں رہے گی, آپ اپنی زندگی کے لیے ڈسیبل ہو جائیں گے. آپ کو یہ نہیں ہے کہ انیشل فیز میں آپ نے بس سکار ہیل کروانا ہے, آپ کو اس کی بار بار سرجریز کروانی پڑتی ہیں. یہ ایک وہ معاملہ ہے جو بہت پینفل ہے, ذرا سی انگلی پر تیلی بھی لگتی ہے تو کتنی تکلیف اس کی رہتی ہے. اب میں آپ کو شامل گفتگو کروں گی کہ ہمارے ہاں 2 ہی چیزیں ہیں, ہاتھ جلا, پیسٹ لگا لی, آلو لگا لیا, اور آٹا لگا لیا. اس میں سے کیا کریکٹ ہے, کیا کریکٹ نہیں ہے, یا کیا اور ہو سکتا ہے؟ اور مجھے ڈاکٹر صاحب سے بھی جاننا ہے لازمی طور پہ کہ جب ہاتھ جلتا ہے تو ٹھنڈے پانی میں رکھنا کیا کریکٹ ہوتا ہے, کیا نہیں ہوتا. وہ میں مجھے اگر آپ اجازت دیں. جی بالکل بالکل ڈاکٹر میں حکیم صاحب سے 2 منٹ لوں گا. پہلے دیکھیں, کسی قسم کی گھر میں ایمرجنسی ہو جائے, جو بیسک ٹپ ہے جو ہر ایمرجنسی میں کامن ہے کہ ماں کو یا باپ کو پینک نہیں ہونا. بالکل, پینک نہیں ہونا. ہم پینک ہو کے اپنا نقصان کرتے ہیں. یہ سب سے ضروری ٹپ ہے. ہاتھ جل جائے, بجلی کا شاک لگ جائے, بچہ گر جائے, جل جائے, اگر ماں باپ پینک ہوں گے تو جو نقصان نہیں ہوا وہ ہو جائے گا. پہلی بات. دوسری چیز یہ کہ گھر کی ایمرجنسی کے پہلے چند منٹ یا پہلے چند گھنٹے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. جیسے آپ نے برن کی بات کی, اگر کوئی بچہ یا بڑا برن ہوتا ہے, بڑا بھی تو برن ہو سکتا ہے, دودھ کسی ہاؤس ہولڈ ہماری چیز گر سکتی ہے, اس وقت کے جو چند منٹ ہیں یا چند گھنٹے ہیں وہ ساری عمر آگے آپ کو پے کرتے ہیں. اس وقت اگر آپ نے ٹریٹمنٹ ٹھیک کر لیا ہے تو جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے کہا, سکار بھی کم بنیں گے, پین بھی کم ہوگی, اور ٹریٹمنٹ بھی جلدی ہو جائے گا. بیسک ٹپ حکیم صاحب سے پہلے میں ہی آپ کو عرض کر دوں کہ جیسی کوئی چیز برن ہوتی ہے, چاہے وہ آگ لگے یا کوئی دودھ گرے یا چائے گرے, اس کو بہتے پانی کے نیچے رکھ دیں.
बहते पानी रनिंग वाटर। अच्छा डॉक्टर साहब, हमने उसके बारे में पहले सुना था, लेकिन अब बहुत सारी उसके ऊपर एक्सपर्टीज और राय वगैरह डिफरेंट होती रहती है कि पहले हम ये सुनते थे बचपन में कि जब भी जला पानी के नीचे हाथ मत लेके जाओ, उससे आपको वो जो बॉइल्स बन जाते हैं। एग्जैक्टली वही मैं आपसे अर्ज करने लगा हूँ। जब आप उसको रनिंग वाटर में रखेंगे तो वो जो उसकी बर्न की जो नोयत शिद्दत है वो कम हो जाएगी, नंबर 1। नंबर 2, किसी भी सूरत में किसी भी हालत में ये टूथपेस्ट और आटा मत लगाएं, नहीं लगाना, मत लगाएं। होगा ये कि जैसे वो टूथपेस्ट या आटा उतारने की कोशिश करेंगे पूरी स्किन साथ उतर जाएगी। घर में आप ये कर सकते हैं कि पेट्रोलियम जेली घर में पड़ी होती है या होनी चाहिए, किसी भी किस्म की कोई जेली उसके ऊपर लगा दें ताकि उसको वो कवर हो जाए, इन्फेक्शन ना हो। नंबर स्किन जो है वो प्रोटेक्ट के लिए क्या किया जाए अगर बहुत वो हो जाएगी। तीसरी चीज ये कि कभी जो छाला बने उसके ऊपर सुई मार के उसको फाड़े नहीं, पॉप ना करें, बिल्कुल पॉप ना करें। और एक स्टेराइल जैसे बैंडेज अभी हम जिक्र करेंगे कि घर की जो किट है उसके अंदर क्या क्या होना चाहिए, तो स्टेराइल बैंडेज लेके उसको कवर कर दें, देन सीक हेल्प। लेकिन ये जो हमने हमेशा हमारे फर्स्ट एड किट में मैं अपनी इस गलती को तस्लीम करती हूँ कि मेरे पास ये जो पेट्रोलियम जेली या दूसरी ट्यूब्स वगैरह या सनीप्लास या पैनाडोल्स ये वाली चीजें पड़ी होती, सिरप्स पड़े होते हैं, कफिंग सिरप्स, लेकिन जलने की एक भी ट्यूब या कोई बैंडेज मेरे पास नहीं है। हमने सोचा नहीं होता ना कि हमारे साथ कोई अल्लाह ना करे हादसा पेश आएगा, लेकिन अगर फौरी तौर पे आ जाते हैं और पेरेंट्स पैनिक कर जाते हैं तो इन दैट सिचुएशन आपके पास एक किट तो तैयार हो उनसे निपटने के लिए, आपको पता तो हो कि मुझे ये चीज यूज करनी है, तो ये होना चाहिए। मेरे पास नहीं है तो आई एम श्योर कि हम में से बहुत सारे लोगों के पास हमने नहीं प्रिपेयर किया होगा। देखिए हमारे घरों में 2 एज के जो सेगमेंट्स है वो ज्यादा वल्नरेबल है इमरजेंसी के लिए, एक बच्चे और एक बुजुर्ग। हमें दोनों का ध्यान करना है। इमरजेंसी किट अगर एक बच्चे के लिए होनी चाहिए तो एक इमरजेंसी का नज़र हमारी बुजुर्ग पे भी होनी चाहिए। अगर वो उनको खुदा न खास्ता चेस्ट पेन शुरू हो जाती है, खुदा न खास्ता गिर जाते हैं, तो हमारी जो किट है वो इस तरह की वेरिएबल हो, इसमें सारी चीज़ें पड़ी हों। बिफोर द हेल्प अराइव्स, बिफोर यू सेंड देम टू ए डॉक्टर, बिफोर यू कॉल 911, आप किसी को भी बुलाएं। तो कुछ चीज़ें हम आपके साथ शेयर करेंगे, बाकी आपको बाकी लोग गाइड करेंगे। जब हमारी बारी आएगी विल टेल यू कि हर घर में एक छोटी सी किट, एक छोटा सा पोर्शन रखें जिसमें चंद चीजें बड़ी सस्ती आती हैं वो पड़ी हो, ताकि आपको पता हो कि इन द केस ऑफ इमरजेंसी किस अलमारी में किस खाने में जाना है। सही, ये तो चीजें ही नहीं मिलती। ठीक, इसमें बिल्कुल मैं सेकंड करता हूँ डॉक्टर साहब की बात को। 2 कंडीशंस हैं। पहले एक है प्रिवेंटिव, जो आपने शुरू में बात की ना, बच्चों के हवाले से खास तौर पर जलने के सबसे ज्यादा मामला जलने के आते हैं, फिर कट के आते हैं घरों में भी, और बच्चों खेलते हुए कांच लग जाता है और इस तरह के मामला। इसमें जो मेरे ख्याल में हमारा मैसेज डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि एक फर्स्ट एड बॉक्स घर में ज़रूर होना चाहिए हर घर में, और उसमें हम इंशाल्लाह बताएंगे कि जो आपको नेचुरल रेमेडीज हैं, आपके किचन में चीज़ें होती हैं वो किस तरह हेल्पफुल होती हैं। और उससे पहले प्रिवेंशन है कि किस तरह आपने चीज़ों को ये हादसा होने से पहले बचाना है। अच्छी मैनेजमेंट तो ये होती है कि हादसा हो ही ना, अगर हो जाए तो फिर आपने फर्स्ट एड बॉक्स, और फर्स्ट एड का मतलब हमारे यहाँ कुछ और भी लिया जाता है, हम आमतौर पर उसको इलाज समझ लेते हैं। फर्स्ट एड मीन ऑलवेज फर्स्ट एड, वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद है। डॉक्टर रूपा बात कर रही थी जलने का मामला है, तो ये उसको भी किस टाइप का ये बर्निंग हुई है, ठीक है, और सुपरफिशियल है, नीचे तक चली गई, अगर नीचे वो बिल्कुल डीप चली गई है बर्निंग, तो उसका इलाज तो आप घर पे कैसे करेंगे या फर्स्ट एड से कैसे मैनेज होगा। तो मेरे ख्याल में हमारी तरफ से मैसेज सबको ये जाना चाहिए कि फर्स्ट एड आप देकर और कंडीशन के मुताबिक फौरी उसे मौलज के पास पेशेंट को रेफर करना चाहिए या लेके जाना चाहिए, ताकि अगर उसकी कंडीशन देखी जाए, अगर वो डीप बर्न है तो उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सके, क्योंकि आगे जाके उसके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये है कि उसमें सारे फैसले घर में इमरजेंसी तौर पर बर्निंग हुई है। सबसे पहली रेमेडी बेहतरीन है कि पानी के नीचे, बहते पानी के नीचे, ठंडे पानी के नीचे। और ये मेरे ख्याल में बार बार ये आमतौर पर ये छालों का ना जो बॉयल्स बन जाते हैं, इसको लोग बहुत ज्यादा करते हैं, पानी लगेंगे तो छाले बन जाएंगे। छाले तो नहीं बने, जब बर्निंग हुई है तो बॉयल्स तो बनेंगे, ठीक है, और आप पानी से आपकी वो बर्निंग का टेंडेंसी कम हो जाएगी। या फिर कुछ चीजें ऐसी हैं, बर्फ भी रखी जा सकती है अगर पेशेंट को थोड़ी सी अगर ठंडी सेंसेशन देनी है, या अगर पेन बहुत ज्यादा है
تو وقتی طور پہ تو کوشش یہی ہے نا کہ پیشنٹ کی جو پین ہے اس کو تھوڑا سا ریلیف ملے, اس کے درد میں تھوڑی سی کمی آئے, تو آئسنگ بھی کیا کرنی چاہیے. بریک پر جا رہے ہیں اسی سوال کے ساتھ, جب بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیون ود اس. پروگرام میں بریک کے بعد آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. گفتگو ہمارے مہمانوں سے جاری ہے سلسلہ. ڈاکٹر فیصل کو بھی شامل گفتگو کریں گے, سلیمی صاحب بھی ہیں, باقی مہمان بھی ہیں, ان سے گفتگو چل رہی ہے فرسٹ ایڈ کٹ کے حوالے سے. اچھا ڈاکٹر فیصل, فرسٹ ایڈ کٹ میں گھر میں کون کون سی ایسی ضروری چیزیں ہیں جو کہ آپ کے پاس ہونی چاہیے ان اینی کیس کے کچھ بھی اگر ہو تو کچھ چیزیں ہیں جو ہر شخص کو رکھنی چاہیے؟ اور ٹریولنگ میں بھی اکثر ہم ٹریولنگ میں نہیں لے کے جاتے بہت سارا, جہاں پہ ہم نے اتنی فضولیات رکھی ہوتی ہیں. اپنے خواتین کی تو عادت ہوتی ہے نا کہ وہ میک اپ کا ایک الگ سے بیگ پورا بنا ہوتا ہے, لیکن بچوں کے ساتھ یا بزرگوں کے ساتھ اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ایک فرسٹ ایڈ کٹ لازمی ہونی چاہیے. اچھا اس کی میں آپ کو ایگزامپل دوں. ابھی کچھ سال پہلے ہم عمرے پہ گئے تو پورا گروپ تھا اور کسی ایک کے پاس بھی ایمرجنسی کٹ نہیں تھی. الحمدللہ میرے پاس تھی, تو وہاں پہ جس کو جو پرابلم ہوا تو سب میرے روم میں پہنچ جایا کرتے تھے اور وہ فرسٹ ایڈ کی چیزیں لے جایا کرتے تھے. تو ایک تو یہ صدقہ جاریہ بھی ہو جاتا ہے. اگر کسی کی ہیبٹ نہیں ہے تو آپ اپنی ہیبٹ بنا لیں تو آپ کی وجہ سے دوسروں کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے. جلنے کی بات ہو رہی ہے تو جلنے میں ایک ٹپ تو آ گئی کہ ٹھنڈے پانی سے اس کو دھونا چاہیے تاکہ اس کا ٹیمپریچر ڈاؤن ہو جائے. اس کے بعد ہر گھر میں شہد ہوتا ہے, ٹوتھ پیسٹ وغیرہ لگانے سے اعتراض کرنا چاہیے. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ جب آپ اس کو اتارتے ہیں تو وہ چپک جاتا ہے, تو وہ جب پیل ہوتا ہے تو ساتھ ہی اسکن بھی اترتی ہے. شہد جو ان سے ہے بیسٹ اینٹی مائکروبیل بھی, اینٹی فنگل بھی ہے, اور یہ اسکارز ہونے سے بھی بچا لیتا ہے. فوری طور پہ شہد لگایا جائے. اگر آپ کے پاس شہد ہے اور ساتھ سلیمی صاحب کا ایلو ویرا کا پتا رکھا ہوا ہے, اگر ایلو ویرا کو, اور بھائی ایلو ویرا کے اتنے میں فائدے سنتی ہوں, پتہ نہیں میں کیوں اس کا پلانٹ نہیں لے کے آ رہی ہوں آج لازمی طور پہ. اور اگر یہ اس معاملے میں بھی ضروری ہے تو پھر تو لازمی پلانٹ ایک ہونا چاہیے. ایلو ویرا جیل اور شہد کو ملا کے اگر آپ فوراً مکس کر کے آپ اپلائی اگر کر دیتے ہیں تو ود ان منٹس آپ کو ایک سودنگ ایفیکٹ بھی آ جائے گا, اور آپ کا جو سا بگڑنے والا معاملہ ہے وہ نہیں انشاءاللہ بگڑے گا. اگین کنڈیشن ڈیپینڈ کرتی ہے, لیکن یہ ہے کہ بہرحال شہد جو ہے وہ فرسٹ ایڈ کٹ کی سب سے پہلی چیز ہے. اگر بچوں کے لیے سیف ہے, بچوں کے لیے بھی ہر ایک کے لیے سیف, کیونکہ اگر بچوں پہ مجھے ایک تو یہاں پہ یہ بات ضرور کرنی ہے کہ پلیز آپ جب چائے تو آپ کے گھر میں سب لوگ پی رہے ہوتے ہیں نا, بڑے بزرگ, بچوں سے پھر لاڈیاں بھی کرنی ہوتی ہیں. ضروری ہے نا کہ بچے کو تو کچھ کہنا نہیں ہے, وہ آ جائے گا چلتے پھرتے تو سپنگ کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ بچے کو بھی اللہ اللہ مت کریں, یہ مت کریں. اگر یہ پریکٹس آپ اپنے گھر, میں نے اپنے گھر میں یہ ایسو بھی رکھا ہوا ہے کہ جس کے ہاتھ میں چائے کا کپ ہے وہ میرے بچے کو نہیں پکڑے گا, کیونکہ آپ کیئرفل ہے, بچہ کیئرفل نہیں ہے, اس کو نہیں پتا کہ یہ نقصان کر سکتی ہے, بچے کے لیے نہیں آپ کے لیے بھی کر سکتی ہے. تو سب سے پہلے تو اپنی اس ہیبٹ کو آپ چھوڑ دیں کہ چائے پیتے ہوئے بچے سے لاڈیاں کرنا ختم کریں. بالکل. اور آپ کو پتا ہے کہ بچوں کے چائے سے جلنے کے واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں. بچے کو نہیں پتا, وہ ایک دم ہاتھ مار دے گا, ایک دم موو کر جائے گا, تو ظاہر سی بات ہے چائے گرے گی, دونوں پہ گرے گی. تو یہ احتیاطیں تو ضرور کرنی ہے. اچھا شہد کے ساتھ ایلو ویرا ایک ایسی چیز ہے جو آپ کے برنس کو ایکول جیل لینی ہے, ایکول لے لیں. بالکل. اگر فرض کیجیے ایلو ویرا جیل نہیں ہے تو شہد تو ہر گھر میں رکھنا چاہیے, ادروائز تو ایلو ویرا بھی ضرور ہونا چاہیے. اچھا ایلو ویرا کی اگر آپ کہیں تو ساتھ ہی ایک ٹپ دے دوں کہ استعمال کیسے کرنا چاہیے. سلیم صاحب آپ کا مجھے چاہیے پتا. اچھا دیکھیے ایلو ویرا کا یہ پتا جو ہے نا, جو یہ جگہ بنی ہوئی ہے, اس کو جب ہم کاٹتے ہیں, کاٹنے کے بعد اس کو تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے سیدھے گلاس میں رکھنا چاہیے. اس میں ٹاکسنز ہوتے ہیں, وہ ٹاکسن اگر ہم اس کو یہاں رکھیں گے 15-20 منٹ کے لیے تو ایک یلو سا یہاں پہ مواد جمع ہو جائے گا, اس کو ہم نے نکالنا ہے, وہ صاف کر لینا ہے, وہ صاف ویسٹ کر دینا ہے, ویسٹ کرنا ہے. اس کے بعد پھر ہم نے ایلو ویرا کی جیل یوز کرنی ہے. اچھا یہ کسی بھی معاملے میں جب بھی ایلو ویرا استعمال کرنا ہے. اچھا اب کبھی کنڈیشن ایسی ہے کہ آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے, جیسے جل گیا, کوئی ایمرجنسی ہو گئی, تو پھر آپ اس کو بہت دور سے کاٹیں. ٹھیک ہے, اور اس کے روٹ سے کافی دور سے کاٹیں, اور اس کے بعد پھر یہ جو ان سے جیل ہے اس کے اوپر شہد لگا کے آپ ڈائریکٹ بھی رب کر سکتے ہیں.
ٹھیک ہے جی. اس کو سینٹر سے اجازت دیں مجھے, تو میں اس کا نا اگر ایمرجنسی کی ہم بات کر رہے ہیں نا تو شاید اتنا ٹائم ہمارے پاس نہ ہو, تو اس کا یہ ہے کہ جس طرح ہم نے یہ اگر ہم دیکھیں نا تو اس کا بالکل نا اس کے جو ایک ایلوئن کمپاؤنڈ ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب, جو بیسیکلی زیادہ جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں وہ اریٹینٹ ہوتا ہے, تو یہ جو وہ سکن کی سائڈ پہ زیادہ ہوتا ہے, اور جو سینٹر میں جو گودا ہوتا ہے نا یہ اگر آپ لیں تو یہ دیکھیے یہ لیں تو اس میں ایلوئن کے کنٹینٹ کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ یہ وہی ایلوئن کنٹینٹ بتا رہے ہیں جو کہ اس کا ٹاکسن ہے اور جس کو نکالنا ہے, ویسٹ کرنا ہے ہم نے. تو یہ سینٹر سے لے لیں, اس طرح یہ نہیں کہ یہ آپ اس طرح کاٹیں گے اور سینٹر سے لے لیں گے نا گودا, تھوڑا سا اسے میش کر لیں تاکہ بالکل وہ پانی بن جائے گا, لکوڈ بن جائے گا, جوس کی طرح ہو جائے گا, تو وہ اپلائی کرنا. اچھا ڈاکٹر, جس طرح سے آپ نے بولا کہ پیسٹ نہیں لگانا, آٹا نہیں لگانا کیونکہ وہ چپکے گا, وہ پین کرے گا, اترتے ہوئے جب ڈرائی ہوگا. ہم نے سنا ہے کہ آلو بہت فائدہ مند ہوتا ہے جلے کے لیے. ڈاکٹر صاحب خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے, لیکن ریسنٹلی میں نے ابھی ایک ایسا حادثہ سنا کہ ایک بچی جو کہ ڈومیسٹک ہیلپ کے لیے تھی واپس اپنے گھر چلے گئی, اور اس کے گھر میں یہ حادثہ پیش آیا جہاں پر وہ بچی جلنے سے مر گئی. روٹیاں پکاتے ہوئے دوپٹے پر آگ لگی اور وہ آگ نے اس کو لپیٹ میں لے لیا اور وہ زیادہ ہو گیا اس کی برننگ شاید, اور اس کی ڈیتھ ہو گئی. ینگ بچی تھی. اللہ نہ کرے کہ ایسا حادثہ یا ایسا واقعہ کسی کے بھی گھر میں کسی بھی شخص کے ساتھ, کسی کی بھی بچی اور اولاد کے ساتھ پیش آئے, اور اگر ایسا ہوتا ہے بار بار, خدا نہ خواستہ کبھی کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو, تو کیا کرنا چاہیے؟ آگ کیسے بجھانی چاہیے؟ ہم نے جو سنا ہے کہ کمبل لپیٹ دینا چاہیے, کپڑا لپیٹ دینا چاہیے, پانی میں ڈال دینا چاہیے, یا کیا کرنا چاہیے؟ لیکن سب سے پہلی چیز جو آپ کے پاس اویلیبل, اگر کمبل میں لپیٹی, آگ پہلے آگ بجھانی ہے. جو چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے اس کو آگ کو بجھائیں, اور اس کے بعد آپ اس کو رنس کر سکتے ہیں, اس کو وہی رننگ واٹر سے آپ کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں, اور اس کے بعد ایمرجنسی چونکہ ڈگری آف برن کے, لیکن یہ چیزیں پھر بہت زیادہ میڈیکل ڈیٹیل چلی جائے گی. دوسری چیز جو اس کے بعد میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا, وہ ہماری جو روز سیکنڈ موسٹ کامنسٹ چیز ہے وہ کٹس ہیں. چھری سے کٹ لگ گیا, چھری پہ کٹ لگ گیا, کوئی چیز کاٹتے ہوئے کٹ لگ گیا, ویسے چھری لگ گئی. ایون بچے کھیل رہے ہوتے ہیں, کوئی چیز, کوئی ٹوئے, کوئی پلے گراؤنڈ میں, تو وہ کٹس بھی اسی طرح دو طرح کے. عروبہ کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا کچن میں کام کر رہی ہوں, کٹس لگتی ہوں, تو آپ یو آر ڈاکٹر, تو آپ کو تو خیر میں اب وہ نہیں پوچھ سکتی نا, مطلب کہ کیسے فرسٹ ایڈ کرتے ہیں, کیونکہ آپ کو تو پتا ہوگا, لیکن پھر بھی بہت سارے متس دیکھیں ہمارے ہاں ہیں, جیسے ٹوتھ پیسٹ والی چیز اتنی کامن ہے کیونکہ لوگ اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں اگر اکثر مینتھول ہوتا ہے نا تو اٹ ہیز اے کولنگ افیکٹ ٹیمپرری, سو وہ شاید لگانے سے ٹھنڈا لگتا ہے اور تھوڑی دیر سکون آ رہا ہوتا ہے, لوگوں نے اس لیے اس کو زیادہ پروموٹ کیا. آئی ڈونٹ نو کیا لاجک. کبھی کٹس وغیرہ لگی ہوں تو آپ نے گھر میں کیا اپنی فرسٹ ایڈ کٹ رکھی ہوئی ہے, یا کس طریقے سے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کٹ کی نوعیت پہ. کٹ دو طرح کا ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ آپ کو کسی کام کرتے ہوئے چھری سے لگا ہے تو وہ نیٹ کٹ ہوتا ہے, اس کا اتنا خطرہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ اس میں اس طرح ایمرجنسی یا گند نہیں ہوتا ہے, انفیکشن ڈیپ بھی ہو تو, لیکن اس میں اس طرح انفیکشن کے چانسز نہیں ہے جو آپ کو باہر کھیلتے ہوئے پلے گراؤنڈ میں لگا ہے, یا پھر آپ کو باہر کسی وونڈڈ سڑک سے لگ گیا ہے. سو دو طرح کے ہوتے ہیں. پہلا چیز جو ہے دیٹ از آپ نے بلیڈنگ کو سٹاپ کرنا ہے. لوگ بلیڈنگ کو سٹاپ نہیں کرتے, لے کے پھر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, بلیڈنگ کو سٹاپ کیسے کرنا ہے؟ کسی بریک پر جاتے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد اس کو ان ڈیٹیل ڈسکس کرتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ اگر کسی کا خون بہہ ہے وہ کسی بھی وجہ سے, جیسے کہ ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے بولا کہ کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے, کچن میں, کچن کے باہر, تو آپ نے اپنے بہتے خون کو کیسے روکنا ہے, اس پر بات کریں گے آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ٹیونڈ ود اس. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام میں آج ہم بات کریں کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کے گھر میں کوئی حادثہ پیش آ جاتا ہے تو کس طریقے سے آپ نے پیشنٹ کو فوری طور پہ فرسٹ ایڈ دینی ہے. تو اسی حوالے سے ٹپس اور ایکسپرٹ ہمارے شو میں موجود ہیں جن سے ہم ٹپس لے رہے ہیں. بریک سے پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ اگر آپ کے ہاتھ پہ کٹ لگ جاتا ہے یا کہیں پر بھی کسی بھی وجہ سے اگر آپ کا خون بہنا شروع ہو جاتا ہے کسی بھی زخم یا چوٹ کی وجہ سے, تو اپنے خون کو بہنے سے روکنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ فرسٹ سٹیپ آپ ٹپ دے رہی ہیں. فرسٹ سٹیپ از کہ آپ نے اپنی بلیڈنگ کو سیکیور کرنا ہے, آپ نے بلیڈنگ بند کروانی ہے. کس طرح کرانی ہے ڈیپینڈ کرتا ہے. بہت ہی گہری چوٹ لگی ہے جو کہ آپ کو لگتا ہے کسی طرح مینج نہیں ہوگی, تو سب سے پہلا جو رول ہے دیٹ از اپلائنگ پریشر.
आपने उसको प्रेशर देना है, आप ठंडे पानी के नीचे टैप वाटर खोलें, उसको दे दें, आइस भी रख सकते हैं, आइस भी बिल्कुल आपने देना ही प्रेशर है, उसको प्रेशर लाजमी देना। जितनी देर में कोई आइस अरेंज कर रहा है, आप जा रहे हैं, उसको या तो बिल्कुल ठंडे आइस कोल्ड वाटर या आइस के साथ दें, लेकिन उसको प्रेस करके रखें। प्रेशर देने से क्या होगा कि आपके बॉडी में जब आपके सारे ग्लूटेन्स, आपके प्लेटलेट्स उस स्पॉट पे पहुंचेंगे, जितनी देर में अपनी फर्स्ट इम्यूनिटी बनाएंगे, वहां से ब्लड क्लॉट करना शुरू करेंगे, तब तक ब्लीडिंग आपकी रुक जाएगी। सेकंड थिंग इज, अगर आपका डर्टी वुंड है तो उसको आपने वॉश भी करना है ब्लीडिंग रोकने के साथ साथ। लेकिन समटाइम्स कोई बहुत ही मेजर वुंड हो, कोई फ्रैक्चर की सूरत में आ रहा है, सो सेकेंड स्टेप आपका डॉक्टर का विजिट है। फर्स्ट थिंग इज ऑलवेज आपने क्या चीजें करनी है, सो सिक्योरिंग अ ब्लीडिंग, या फिर उसको खैर बाकी हॉस्पिटल में चल जाएंगे तो ऑफ कोर्स वो उसको डिसइंफेक्ट करेंगे, पायोडीन से करेंगे, उसको अप्लाई करेंगे, किस तरह करते हैं, लेकिन ब्लीडिंग रोकना is your primary thing। ठीक है, क्योंकि डॉक्टर के पास हम बाद में जाते हैं ना, पहले हम घर में होते हैं, लगेगा, तो मैं इसलिए जो घरेलू पहले टोटका है वो पहले लूंगी, फिर जो हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर हैं, फिर हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने क्या करना है या उनकी क्या राय है वो लेते हैं। लेकिन घर में सबसे पहले खून बह रहा है, बच्चा बड़ा बुजुर्ग या कोई भी है, तो क्या होगा, किस तरीके से, वही वाली बात, तो पैनिक नहीं करना सबसे पहले। हाँ, जो बार बार हम देखने लग जानी कि कितना गहरा लगा लेकिन हुआ है। मैं बताऊं रुबा, बड़ा वो उस टाइम बहुत से लोग खून नहीं देख सकते, पेरेंट्स खून नहीं देख सकते, मुझे और विद इन सेकेंड्स आपको वो डिसीजन लेना है और करना है। एक बार मैं बल्कि शेयर भी करूंगी कि मेरी बेटी, अभी ये 2 मंथ्स पहले की बात है, कि ग्लास टूट गया घर में, और वो ग्लास अम्मी के जहेज का ग्लास था। बताने का मकसद ये कि वो जो पुराना होता है, कांच शीशा होता है, वो अगर आप कंपेयर करें अभी के, तो हमारे बड़ी अजीब सी क्रॉकरी और चीजें आ चुकी हुई है ना, कि वो बड़े बड़े पीसेस में टूटते हैं। लेकिन जब वो पुराने फ्रेंच ग्लास होते हैं, जब वो टूटते हैं तो वो किरची कर जाते हैं। सेलिना ने ग्लास तोड़ा और वो उसके पाँव में सब जगह मतलब ग्लास टूटा, और एक कांच उसके यहाँ पर खड़ा हो गया। और सबसे पहले तो मैंने अपनी चीख कंट्रोल की कि मैं चीखूंगी तो मेरा बच्चा रोएगा या पैनिक करेगा। अब मैं कांच भी देख रही हूँ और एक स्टेप लेने की देर है, बच्चे ने उठाना है और तबाही हो जानी है। मैंने भाग के उसको पकड़ा और मुझे कुछ समझ में नहीं आया, और मेरा दिल इतना घबरा रहा था कि ये मैं कैसे निकालूं, और उसको नहीं पता अभी कि मेरे साथ ये हुआ है। उसमें से ब्लड भी निकल रहा है, कांच खड़ा है ऊपर। बस वो अल्लाह हिम्मत फिर दे देते, और वही आप वाली बात कि पैनिक नहीं करना होता। मुझे कांच निकालना था तो वो मैंने निकाल लिया, और उसके बाद उसका जो भी फर्स्ट एड था वो दिया। लेकिन यही करना है, बजाय कि आप उस वक्त चीखो पुकार में माएं लग जाएं कि हाय मेरे बच्चे को ये हो गया, बच्चे को वो हो गया, और पकड़ के, तो वो बच्चा ऑलरेडी रो रहा होता है, खुद परेशान होता है, और विद इन सेकेंड्स आपको अपने आप को काम डाउन करना है, और आपने बच्चे को फर्स्ट एड भी देनी है। इसमें 2 बहुत इंपॉर्टेंट चीजें फौरी तौर पे जो करने वाली। एक तो ये कि घर में आपके पास फिटकड़ी होनी चाहिए। अच्छा, ठीक है, फिटकड़ी कोई हल्के फुल्के कट्स हैं तो फिटकड़ी को गीला करें और उसके ऊपर लगाएं। कट्स के लिए? कट्स के लिए। अच्छा, ये क्या करेगा? हील करेगा, ब्लड रोकेगा? ब्लड रोकेगा। असल में ये है एस्ट्रिंजेंट, कांटेक्ट कर देता है स्किन को आपकी, ठीक है ना, तो ब्लड एकदम आपका रुक जाता है। आप देखिए कि जितने भी ये बार्बर शॉप्स वगैरह वाले हैं, उनको अगर रेजर कट लग जाता है तो फौरी तौर पे फिटकड़ी लगा देते हैं। दूसरी चीज़ जो घर में हो सकती है बड़े आराम से, हर घर में परफ्यूम्स होते हैं। अच्छा, परफ्यूम जो से हैं वो अल्कोहल बेस्ड होते हैं, तकरीबन 70-75% उसमें अल्कोहल होता है। अगर आप एक पंप, एक स्प्रे ब्लीडिंग वाले एरिया पे कर देंगे तो आपका फौरी तौर पे ब्लड रुक जाएगा। जो डॉक्टर साहब कह रही हैं कि सबसे हमारा प्राइमरी, जलन भी बहुत होगी यकीनन, लेकिन वो करना पड़ेगा, यकीनन होगी जलन, उसमें जलन यकीनन होगी, लेकिन उसको बर्दाश्त इसलिए करना है ताकि हमारा कोई बड़ा नुकसान ना हो। ब्लीडिंग जितनी जल्दी रोकेंगे उतनी जल्दी आपको। सैनिटाइजर स्प्रे भी कर सकते हैं आजकल, सैनिटाइजर स्प्रे नहीं कर सकते क्योंकि उसमें दूसरे और कुछ केमिकल्स होते हैं, तो उसको अवॉइड करना है आपने। परफ्यूम कर सकते हैं क्योंकि उसमें फ्रेग्रेंसेस हैं और बेसिक उसका अल्कोहल है। बाकी ये फिटकड़ी जो सी है ये हर घर में होती है, परफ्यूम सेफेस्ट। जो कट के वाले से एक चीज और भी ऑब्जर्वेशन में आई है कि आमतौर पर ये एरिया जो हमारा हाथ है ना, सबसे ज्यादा एक्सपोज होता है कटने के हवाले से। सब्जी काटते हुए कांच लगा है, मुख्तलिफ चीजों में ना, जिनको कट आता है ना वो उनको पेन भी होती है और नॉर्मली यूं कर रहे होते हैं, तो उससे ब्लड फ्लो ज्यादा हो जाता है, ज्यादा खून बहता है। ठीक है ना, डॉक्टर रूबा बिल्कुल ठीक कह रही थी कि एक तो थोड़ा सा इसी ऊपर होना चाहिए, दूसरा जिस पॉइंट पे लगा दबाना चाहिए, और कुछ हमारे पॉइंट्स होते हैं जहां पे अगर थोड़ा सा वो वहां से दबा दिया जाए तो खून का फ्लो और कम हो जाता है। और घर में अगर फर्स्ट एड बॉक्स है तो फिर वो गॉज पीस लेकर ऊपर बांध कर पट्टी बांधे, ठीक है, और प्रॉपर बैंडेज कर दें। फौरी तौर पे घर पे कपड़ा बांध देना चाहिए। एग्जैक्टली, और थोड़ा सा हाथ इस तरह ऊपर, यानी कि जिस तरफ वो काट तो ऊपर होगा ना, कपड़ा भी ऐसे बांधना है कि वो साइनोज ना हो। ये नहीं है कि आपकी टिप इधर है तो आप इतना टाइट बांध दें कि आप
आपका वो गैंग्रीन या साइनोसिस की तरफ चली जाए, आपकी ब्लीडिंग ही बंद हो जाए। आपको इन सारी चीजों को अगर हम समराइज करें तो एक लफ्ज है राइस, RICE। आर से मुराद होगी रिंस, उसको धोएं, सबसे पहले धोएं ताकि वो जो अगर छुरी में कोई चीज लगी हुई है तो क्लियर हो जाए। उसके बाद आई से बना आइस, ठंडा पानी या उसके साथ बर्फ लगाएं ताकि वो वहां पे ब्लीडिंग रुक जाए। फिर सी से कंप्रेशन, उसको दबाएं ताकि ब्लीडिंग रुक जाए। नीचे या कट के ऊपर, पे ही दबाना है, कट के ऊपर दबाना है। और ई से है एलिवेट, ऊपर रखना है, जैसे हकीम साहब ने फरमाया हाथ ऊपर। RICE, ये 4 चीजें याद रखें। आपके किसी भी किस्म की कोई भी कट लगा है वो ही इसका इलाज है। बिफोर यू गो टू डॉक्टर, उससे पहले ये ठीक हो जाएगा, डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। डॉक्टर साहब अब ये बड़ा ऑड भी क्वेश्चन है, लेकिन है भी, मैं चाहूंगी मैं पूछ लूं। ऑड है लेकिन सवाल है। अक्सर बच्चे सेंसिटिव होते हैं या कुछ बीवियां जज्बात में आ जाती हैं, ब्लैकमेल करने के लिए अक्सर होता है ना, एक यूज करते हैं, कलाई काट ली, जिंदगी में फेल हो गए, कलाई काट ली, शौहर से झगड़ा हो गया, कलाई काट ली, कुछ भी जिंदगी में कोई भी आपको नौकरी से निकल गए, कलाई काट ली। फेलियर्स की तरफ जो स्वे डिप्रेशन में होते हैं वो अपनी जान लेने की कोशिश भी करते हैं, और एंजाइटी डिप्रेशन बहुत ज्यादा है हमारे माशरे में। ऐसी सूरत में आपके घर में कोई एक ऐसा पेशेंट मौजूद है और अगर वो अपनी इस तरह की कोई हरकत करता है तो घर वालों को सबसे पहले क्या करना चाहिए? उसकी काउंसलिंग, उसको समझाएं, थोड़ी सी बात में होगी उससे पहले उसके जो ग्रीवेंसेस है ना उनको नहीं सीरियसली, क्योंकि इट इज अ सीरियस बिजनेस जो यहाँ तक आता है, दैट्स नॉट साइकोलॉजिकली नॉर्मल। यू नीड टू करेक्ट व्हाटएवर द कॉज, चाहे वो आप कोई मेडिसिन स्टार्ट कराएं, यू हैव टू डू दिस। फिर अगेन ये आता है कि बंदा 2 मकसद के लिए करता है, या तो उसने वाकई जान लेनी होती है या वो ब्लैकमेल शो कराना होता है। जो शो कराएगा वो हल्का करेगा, वो सुपरफिशियल लगाएगा, वो उस जगह पे लगाएगा, या तो उसको भी पता थोड़ी स्टडी कोई गूगल करके ही लगाएगा कि कौन सा एंगल है जहाँ पे नहीं लगेगा, ज्यादा और चीज है। मैं एक जगह पढ़ाता था, 2 बच्चियां पढ़ती थी, तो एक बच्ची के मार्क्स कुछ ज्यादा आ गए तो दूसरी बच्ची ने बहुत शदीद रिएक्ट किया। ये ऐसे और उसमें अब वो रिएक्शन में कुछ भी नुकसान कुछ लोग ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, कुछ अचानक होते हैं मामला। एक जो आप फरमा रही है ना, ये तो है कि आप ऑब्जर्व कर रहे हैं एक बच्चा बहुत ज्यादा कोई डिप्रेस्ड है या वो एंजाइटी में चला गया, जिस तरह के मामला हैं वो तो काउंसलिंग और वो साइकोलॉजिस्ट के मामला हैं। ये अचानक हम आज डिस्कस कर रहे हैं, अचानक फैमिली क्या फौरी तौर पे करेंगे, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स होते हैं, कुछ लोग बहुत सेंसिटिव होते हैं। जिसने अपना कट लगे या वाकई किसी ने अगर जान लेने की कोशिश की होगी तो वो आम कट नहीं होगा, वो बहुत डीप होगा, उसमें ब्लड लॉस के भी बहुत ज्यादा चांसेस, और यूजुअली आम लोगों को शायद नहीं पता होगा कि फौरी तौर पर उस सिचुएशन में वो क्या करे फैमिली। क्योंकि अगर वो कट लग जाए इसकी मेन आर्टरी पे तो वो तो कभी बंद नहीं होगा, वो कभी कंट्रोल नहीं होगा। ठीक है, उसके लिए मैं चाह रही थी वही बात कर रहा हूं कि ये दिस इज ट्रू इमरजेंसी है। ठीक, उसके लिए आप 2 काम कर सकते हैं, उसी RICE में से 2 काम कर सकते हैं। एक तो उसको कंप्रेशन करें, जितना जोर से दबा सकते हैं उस एरिया को दबाएं, उसी डीप को भी दबाएं। नंबर 2 उससे पीछे आप ये देखिए उसके अंदर जा रही है उसकी वेसल, ठीक है, एक पाइप जा रहा है अंदर जिसमें से ब्लड आ रहा है। सो व्हाट यू हैव टू डू, उसके इर्द गिर्द नहीं दबाना, जिधर से वो कट गया है उसका मुंह बंद करना है, सो दैट पिछले प्लेटलेट्स जब आए तो उसको ब्लॉक करें। अच्छा, फौरी तौर पे पट्टी, कपड़ा, दूसरी चीज वो तो बांधी। दूसरी चीज ये आप कर सकते हैं, जितनी देर आप हॉस्पिटल नहीं पहुंचते उसके पीछे कोई टॉर्निके हम उसको कहते हैं, कोई कपड़ा लेके उसको बांधे जोर से ताकि ब्लीडिंग यहाँ से भी, यानी कि बाजू के इस हिस्से पे टाइट, ठीक है। जैसे इंजेक्शन लगाते वक्त करते हैं ना, कि यानी उसकी तरफ जो दिल से जा रही है आप उसका रास्ता बंद करें। नॉर्मल टाइट और ज्यादा टाइट, और जहां पे कट लगे उसके ऊपर एक छोटा सा कॉटन बॉल लीजिए। अगर आपने पट्टी बांधी है ना, कितनी देर तक पकड़ के रखेंगे, कॉटन बॉल लें और फिर उसके इर्द गिर्द गॉज करें फुल प्रेशर के साथ। करेक्ट, ठीक है। यानी कि अगर खुदा ना खास्ता किसी के घर में ऐसा वाकया आता है तो सबसे पहले आपने कॉटन लेनी है और उसके बाद पट्टी आपने टाइट करके उस कट पे रखनी है, और दूसरा आपने बाजू के इस हिस्से पे भी टाइटली उस हिस्से को बांधना है या टाइट करना है। ब्रेक पे जा रहे हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड विद अस।